अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इंसान अपनी पैदाइश से लेकर अब तक इल्म गैब के बारे में इंतहाई हद तक हसास रहा है और इसकी वजह शायद यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का यह शाहकार अपने फितरी तकाजों के पेश नजर इस कायनात के राजों को अफशा करने की मुसलसल जद्दोजहद में मसरूफ है, जिसके लिए दीगर साइंसी उलूम के साथ साथ मख्फी उलूम भी इसकी जिंदगी में खसूसी अहमियत के हामिल रहे हैं, जिसमें दुनिया में फैले हुए मुख्तलिफ खुफिया उलूम और इस्लाम की रोशनी में उनकी हकीकत पर एक मुहतात बहस की कोशिश की जाएगी। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, अगरचे इन मख्फी उलूम से वाकफियत के पीछे मुख्तलिफ मकासद होते हैं, ताहम इन सब में जो चीज कदरे मुश्तरक के तौर पर तस्लीम की जाती है उसे अगर मुस्तकबिल बीनी की ख्वाहिश का नाम दिया जाए तो बेजा ना होगा, और ये ख्वाहिश भी इंसानी दिमाग के अंदर इतनी ही पुरानी तस्लीम की जाती है जितना कि खुद हजरत इंसान की अपनी उम्र। लेकिन इसकी तकमील के लिए इंसान का सफर इर्तका शायद सदियों पर मुहित है, जिसके लिए इसने मुख्तलिफ जमानों में कई एक कायदे, कुलिये और उलूम मुतारिफ करवाए, जिनको आज हम मुख्तलिफ नामों से जानते हैं, जिनमें से कुछ वक्त की गर्द में दबकर अपना वजूद खो चुके हैं, जबकि कुछ ऐसे भी हैं जो आज भी मौत बर तसव्वुर होते हुए इंसान के ज़ेरे मुतालिया रहते हैं। बल्कि हमारे अक्सर दोस्त शायद इस बात से वाकिफ ना हो कि इन मख्फी उलूम की कई एक शाखों को आज दुनिया की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में बाकायदा एक मजमून के तौर पर पढ़ाया भी जा रहा है। हमारी कोशिश होगी कि आज की इस वीडियो में उन चंद एक उलूम को इख्तिसारन ज़ेरे बहस लाया जा सके जो आज दुनिया में सबसे ज्यादा अपनी पहचान रखते हैं। इल्म नजूम, मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इसको सितारों का इल्म भी कहा जाता है और माहिरीन के मुताबिक इस इल्म का आगाज जमाना कबल अज़ मसीह से हुआ और खास तौर पर अहले यूनान को इसका सबसे पहला गुनहगार तस्लीम किया जाता है, जबकि अपनी उम्र के साथ साथ अब ये दुनिया भर में अपने आप को तस्लीम करवाने पर तुला हुआ है। कदीम यूनानियों के मुताबिक आसमान की वुसअतों में नजर आने वाले बेशुमार सितारों में से चंद एक ऐसे भी हैं जिनके इंसानी जिंदगी से बराह रास्त ताल्लुक का दावा किया जाता है। नीज ध्यान में रहे कि इस इल्म को जानने या मानने वाले सूरज और चांद को भी कोई और नाम देने की बजाय उन्हें सितारों के खानदान का ही फर्द तस्वुर करते हैं। इनके मुताबिक आसमान पर एक दायरा जिसे मुंतकतुल बरूज का नाम दिया जाता है, वे चंद एक सितारे जिनकी तादाद बाद के नजदीक 9 जबकि जदीद माहिरीन के नजदीक 11 या 12 तक है, इस दायरे के अंदर तैरते हुए अपने अपने फराइज अंजाम देने में मसरूफ है, जबकि सूरज को इनका सरबराह तस्लीम किया जाता है। कदीमो जदीद नजूमियों के मुताबिक इस दायरे में 12 खाने हैं जिनको 12 घरों से मौसूम किया जाता है और हर घर में सूरज तकरीबन 1 माह कयाम करते हुए फिर अगले घर की तरफ मैवे सफर हो जाता है, जबकि नजूमी इस इल्म की मदद से मुस्तकबिल बीनी के लिए इस दायरतुल बरूज का एक अक्स कागज पर तैयार करता है और अपने इल्म के मुताबिक सितारों की तरतीब और मुमकिना सफर को सामने रखते हुए अंदाजा लगाता है कि कौन सा सितारा किसके साथ साथ या नैस नजरियात कायम कर रहा है और इसके मुख्तलिफ इंसानों की जिंदगियों पर क्या असरात मुमकिन हो सकते हैं। यही नहीं बल्कि इसी इल्म की मदद से वो ये अंदाजा भी लगाता है कि सितारों की पोजीशन की वजह से दुनिया की सियासियात, मुआशियात और मौसमों में क्या क्या तब्दीलियां मुतवक्के हो सकती हैं। यह है आज की 21वीं सदी में पढ़ाया जाने वाला मजमून, जिसको असहाबे अक्ल इल्म नजूम से मौसूम करते हैं, जबकि इसके अलावा और भी कई एक ऐसे मख्फी उलूम हैं जिनकी मदद से यही मकासद हासिल करने की कोशिश की जाती है। पामिस्ट्री। मोहतरम नाज़रीन, पामिस्ट्री, जिसे हम समझने में आसानी पैदा करने के लिए हाथों की लकीरों को पढ़ने का इल्म भी कह सकते हैं, भी इन मख्फी उलूम में नुमाया मुकाम पर फायज है, जिसकी तारीख के बारे में अगरचे हतमी तौर पर कुछ भी नहीं कहा जा सकता, लेकिन मुख्तलिफ रिवायात के मुताबिक इस शोबे में इंतहाई कदआवर शख्सियत कीरो को तस्लीम किया जाता है, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो इंसान का हाथ देखकर उसके माजी, हाल और मुस्तकबिल की तस्वीर देख सकता था। लेकिन हम अपने मोहतरम नाज़रीन को बताते चलें कि इसकी बुनियाद भी आसमान की वुसअतों में सरगर्दा वो सितारे ही हैं जिनसे अहले नजूम इस्तिफादा करते हैं। अलबत्ता आप कह सकते हैं कि एक पामिस्ट अपने मुवक्किल के हाथ को ही एक जायचे की शक्ल देकर उसे अपनी मतलूबा मालूमात हासिल कर सकता है, और इस इल्म की अबजद से वाकफियत रखने वाले अफराद जानते हैं कि हाथों में मौजूद उभरी हुई जगहों, जिनको पामिस्ट उभार का नाम देते हैं, को भी मुख्तलिफ सितारों से ही मंसूब किया जाता है।
مثال کے طور پر انگوٹھے کے ساتھ موجود ابھار کو کمر کے ابھار کا نام دیا جاتا ہے۔ اسی طرح مریخ کا میدان بھی اسی علم کی ایک اصطلاح ہے، جبکہ انگلیوں کے اختتام کے مقام کو بھی مختلف ستاروں کے نام سے ہی پہچانا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر شہادت کی انگلی کے ابھار کو زحل کے ابھار کا نام دیا جاتا ہے، اور پھر ان کے سائز کے مطابق ان کے معنی اخذ کیے جاتے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ علم پامسٹری میں ہتھیلی پر موجود لکیروں کا مطالعہ بھی کیا جاتا ہے، جن میں سے کچھ انسانی ہاتھ میں پیدائشی طور پر ہوتی ہیں، جبکہ کچھ وقت کے ساتھ ساتھ بنتی اور ختم ہوتی رہتی ہیں۔ لیکن ناظرین یاد رہے کہ اس علم میں انتہائی باریک بینی کی ضرورت ہوتی ہے، چونکہ ایک لکیر اپنے سائز، رخ اور موٹائی کے ساتھ ساتھ اپنے اندر مختلف معانی رکھتی ہے، جن کو سمجھنے کے لیے بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے لیے عام طور پر ہاتھ کے پرنٹ کو ایک کاغذ پر اتار لیا جاتا ہے تاکہ پامسٹ بہتر طور پر اس کا مطالعہ کر کے ہی کوئی اندازہ قائم کر سکے۔ علم الاعداد۔ محترم ناظرین، مخفی علوم کے اسی خاندان کا ایک رکن اعداد کا علم بھی ہے، جس کے مطابق مختلف اعداد کی قوت تسخیر اور ان کے طرز عمل پر بحث کی جاتی ہے۔ اس علم میں حروف تہجی کے ہر حرف کی ایک قیمت مقرر ہے، جسے عام طور پر عدد کا نام دیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک شخص کا نام اگر امجد ہے تو سب سے پہلے اس علم کے مطابق اس کے نام کے اعداد نکالے جائیں گے، یعنی پہلے الف کا 1 اور میم کو لیتے ہوئے 4 کا عدد لیا جائے گا۔ اسی طرح پھر جیم کے 3 اور دال کے پھر 4 لے کر ان کا مجموعہ نکالا جاتا ہے، جس کے بعد اس کا اگلا مرحلہ شروع ہوتا ہے، اور علم الاعداد کی روشنی میں موکل اپنے اندازوں کے مطابق اس کے ماضی، حال اور مستقبل کے بارے میں بتاتا ہے۔ علم جفر۔ ناظرین، اس علم کو عام طور پر امام جعفر صادق سے منسوب کیا جاتا ہے، لیکن فی زمانہ اس علم پر عبور رکھنے والوں کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ علم رمل بھی اگرچہ مخفی علوم میں ایک معتبر مقام کا حامل ہے، لیکن افسوس کہ ماضی کے یہ علوم اب آہستہ آہستہ اس دنیا سے مٹتے جا رہے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ بھی چند ایک ایسے علوم ہیں جن کی اساس پر یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ان کو جاننے والے بہت سے چھپی ہوئی چیزوں کا سراغ لگانے کی قدرت رکھتے ہیں۔ لیکن اس دور میں ابھی تک علم نجوم اور پامسٹری ہی 2 ایسے علم ہیں جن کو بین الاقوامی سطح پر پڑھا، پڑھایا اور سراہا جاتا ہے۔ مخفی علوم اسلام کی نگاہ میں۔ معزز خواتین و حضرات، دین فطرت یعنی اسلامی نظریات کے مطابق اس کائنات میں قادر مطلق ذات صرف اس کے خالق کی ہے، جو اپنے کلام یعنی قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ وہی ہے جو ماضی اور مستقبل دونوں کو جانتا ہے، اور کوئی نہیں جو اس کے علم کا احاطہ کر سکے مگر جتنا کہ وہ چاہے۔ ناظرین گرامی، یہ تمام علوم جن کو اصحاب عقل و دانش اندازوں کے علم سے تعبیر کرتے ہیں کے مطابق ان کی روشنی میں اگرچہ اندازے تو لگائے جا سکتے ہیں کہ فلاں شخص کے لیے آنے والا وقت کیسا ہو سکتا ہے، لیکن اس کو حتمی طور پر سچ کسی بھی صورت تسلیم نہیں کیا جا سکتا، اور نہ ہی ہمارا دین ہمیں اس کی اجازت دیتا ہے، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ جس نے کسی نجومی کی تصدیق کی گویا اس نے کفر کیا۔ بلکہ یہی نہیں، اسلامی تعلیمات کو اگر ہم کسوٹی بنا کر اس کا جواب طلب کریں تو دینی نقطہ نگاہ سے ایک مسلمان کے لیے ان علوم کو اپنانا بھی گناہ کے زمرے میں آتا ہے، اور ایک مکتبہ فکر کے نزدیک ستاروں کے علم کو جادو کی ایک قسم سے تعبیر کیا گیا ہے، جو کہ قطعی طور پر حرام اور ناقابل موافق گناہ ہے۔ حکیم الامت حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد ہے کہ ستارہ کیا میری تقدیر کی خبر دے گا، وہ خود فراخی افلاک میں ہے خار و زبوں۔ جبکہ اسلم ایوب کا یہ شعر بھی قابل توجہ ہے کہ بھٹک گیا ہوں ستاروں کی چال پوچھتا ہوں، نجومیوں سے مقدر کا حال پوچھتا ہوں۔